Hello, Assalamu alaikum. My name is Tasha Khan and you are watching my channel Education Info. Welcome to my channel. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये मेरी वीडियो मेरे बच्चों की इंग्लिश की आज मैं टॉपिक पढ़ाऊँगी आपको। बुक 1 देखिए, ठीक है। जो मेरे चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे स्टूडेंट्स, आपको अगर मेरा पढ़ाने का तरीका समझ में आ रहा है तो दोस्तों के साथ लिंक शेयर भी करें, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट अवर फर्स्ट चैप्टर। द लास्ट समन ऑफ होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा मुबारक। समन किसे कहते हैं? सरमन, खुतबे को। तो लास्ट समन ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा मुबारक। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु, प्रॉफिट आपको कहते हैं, नबी को कहते हैं, ठीक है, नबी को कहते हैं। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बोर्न इन 571 AD एट मक्का, सऊदी अरबिया इन अ रिस्पेक्टेड कुरैश फैमिली। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए 571 AD में मक्का सऊदी अरबिया में। इना और कहाँ पे? रिस्पेक्टेड फैमिली कुरैश की, कुरैश फैमिली है, रिस्पेक्टेड मोसेस फैमिली कुरैश में पैदा हुए 571 हिजरी, मक्का सऊदी अरबिया में पैदा हुए। The Quraysh used to worship idols and did not believe in one God. कुरैश जो थे वो बुतों की पूजा करते थे और यकीन नहीं रखते थे एक खुदा पर। मतलब जैसे हम मुसलमान यकीन रखते हैं कि एक अल्लाह ताला है, अल्लाह ताला क़यामत के दिन पर यकीन रखते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वहदानियत पे यकीन रखते हैं कि नबी अल्लाह के रसूल थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल मुबारक है, आखिरी रसूल मुबारक है। इस तरीके से वो लोग नहीं यकीन रखते थे। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आस्क्ड द कुरैश नॉट टू वर्शिप देयर फॉल्स गॉड। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कुरैश के लोगों को कि आप झूठे खुदाओं की पैरवी मत करें, पूजा मत करें। ही टोल्ड देम दैट ही वाज द प्रॉफिट ऑफ अल्लाह एंड asked them to accept Islam and to worship the one and only true God। कुरैश से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि भाई आप वर्शिप नहीं करें, आप पूजा नहीं करें झूठे खुदाओं की, और उनको बताया कि कि मैं अल्लाह ताला का भेजा हुआ नबी हूँ। और कहा और कहा क्या कि टू एक्सेप्ट इस्लाम, कि आप इस्लाम कबूल करें, एंड टू वर्शिप और इबादत करें, पूजा करें, ओनली वन एंड ओनली, सिर्फ़ और सिर्फ एक खुदा की। मोस्ट ऑफ देम रिफ्यूज़ टू एक्सेप्ट इस्लाम, बहुत सारे लोगों ने इनकार कर दिया इस्लाम कबूल करने से। दे थॉट, उन्होंने सोचा, डेट ही वाज अगेंस्ट देयर गॉड्स एंड देयर एंसेस्टर्स, और बहुत सारे लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनकर, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, मेरी बात माने और मुझे अल्लाह ताला ने भेजा है, तो बहुत सारे लोगों ने एक्सेप्ट करने से इस्लाम मना कर दिया, एक्सेप्ट नहीं किया और अगेंस्ट हो गए नबी करीम। वो ये सोचते थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे खुदाओं के ख़िलाफ़ है और हमारे आबा व अजदाद के जो हम पूजा करते थे ये उनके ख़िलाफ़ है। They opposed this new faith so much that the Prophet sallallahu alaihi wasallam had to ask the believers to migrate to Yathrib। इसे यसरफ नहीं पढ़ेंगे, यत्रब a city 320 किलोमीटर और माइल्स 200 माइल्स नॉर्थ ऑफ मक्का। तो जिन लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया, 90% लोगों ने इस्लाम नहीं कबूल किया था, लेकिन एक दो इंसान ऐसे हैं, लोग हैं, जैसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्त मुबारक हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, बच्चों में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, औरतों में हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हबशियों में हज़रत बिलाल अलैहिस्सलाम जिन्होंने अज़ान दी, उन्होंने इस तरीके से जो इस्लाम
اسلام کو مانتے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو جنہوں نے ایکسیپٹ کیا تو قریش قبیلے ان کو پریشان کرتے تھے، کیونکہ وہ سمجھتے تھے قریش قبیلہ کہ جو دوسرے لوگ تھے یا قبیلہ تھا پورا یا پورے جو لوگ تھے وہاں کے سعودی عرب کے مکہ کے، انہوں نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے جو خدا ہے ان کے بارے میں غلط بات کر رہے ہیں، اور یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہو گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہو گئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے خداؤں کے بارے میں غلط بات کر رہے ہیں، ہمارے سسٹرز آبا و اجداد کی بے عزتی کر رہے ہیں. یہ ان کو سمجھ میں بات نہیں آئی اور وہ مخالف ہو گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف ہو گئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو، ان افراد کو، ان صحابہ کو کہا کہ آپ لوگ جو اسلام لائے ہیں آپ لوگوں کو یہاں مکے میں نہیں رہنے دیا جائے گا. یہاں پہ بہت ان کو ایذائیں دے رہے تھے، تکلیفیں دے رہے تھے، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ آپ ہجرت فرمائے یثرب کا پرانا نام یثرب ہجرت فرمائے، جو شہر کہاں پہ تھا، 300 کلومیٹر دور تھا اور 200 مائل تھا نارتھ کی طرف، 900 مائل کی طرف تھا مکے کی. ٹھیک ہے. But the time as many people start accept his message and converting to Islam. لیکن ان کے ساتھ کچھ لوگ تھے جنہوں نے اسٹارٹ کر دیا تھا ایکسیپٹ کرنا یہ میسیج اللہ تعالیٰ کا اور قبول کیا انہوں نے اسلام کو. The Quraysh became more aggressive and started making attempts on his life. تو قریش کے لوگوں نے منصوبہ بنایا اور وہ بہت ناراض ہو گئے، غصے میں ہو گئے. انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذائیں دینا اور ان کی جان پہ بھی جان کرنے کی کوشش کی، مطلب ان کی جان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، ان کی لائف کو ڈسٹرائے کرنے کی کوشش کی. Hence, when محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم got positive signals from یثرب، لیکن جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پیغام ملا، ان کو یہ سائن ملا کہ بھئی آپ یثرب جاؤ، اللہ تعالیٰ نے ان کو وحی نازل فرمائی تھی. حضرت جبرائیل علیہ السلام انسان کے روپ میں آتے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کی کہ آپ اپنے جو مسلمان ہو گئے ہیں افراد، جو صحابہ کرام، بیویاں، جو ان کی ازواج و مطہرات مسلمان ہو گئی ہیں، ان کو لے کر آپ ان کو کہیں کہ وہ یثرب کی طرف ہجرت کریں. He also decided to emigrate there. یہاں سے آپ ان کو کہیں کہ چلے جائیں. After 8 days journey، آخر 8 دنوں کے سفر کے بعد، کون کا سفر ہو رہا ہے بیٹا؟ یہ سفر ہو رہا ہے آپ کا سعودی عرب کا، یثرب کا. پہلے مکے میں آپ نے دعوت دی تھی، مکے کے لوگوں نے دعوت کو ایکسیپٹ نہیں کیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وحی کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان افراد کو کہیں کہ وہ یثرب چلے جائیں، جو 200 کلومیٹر 320 کلومیٹر دور تھا. کہا کہ آپ نارتھ میں وہاں اپنے لوگوں کو بھیجیں. 8 دن کے سفر کے بعد 8 days journey he reached the outskirts of Yathrib on 28 June 622. وہ پہنچ تو گئے یثرب. 8 دن کے سفر کے بعد یہ آپ یثرب کے باہر پہنچ گئے، جیسے ہر جگہ کا کراچی ہو گئے، اسلام آباد ہو گئے، پشاور، وہاں پہ پہنچ تو گئے لیکن شہر میں ابھی انٹر نہیں کیا تھا. ٹھیک ہے. اور یہ کب پہنچے ہیں؟ کون سی ڈیٹ کو؟ 28 جون 622. اگر آپ کو آج میں آپ کو یہاں تک سمجھا دوں، نیکسٹ پارٹ میں ہم اس سے آگے چلیں گے، پھر میں آپ کو پڑھاؤں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ ویورز.